बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ के उन्वान से कुछ मारूज़ात पेश करनी है। और माँ ये एक ऐसा लफ्ज़ है कि जो लफ्ज़ ही मोहब्बत और प्यार के साथ इस्तेमाल होता है। लफ्ज़ मोहब्बत को आप देखिए तो मोहब्बत मीम से शुरू होती है, और मीम का लफ्ज़ अगर आप अदा करें तो ये दोनों होंठ आपस में मिलते हैं, गोया एक किस्म का बोसा लिया जा रहा है। और बहुत सारी ज़बानों में देख रहा था कि माँ के लिए मीम से ही लफ्ज़ से शुरू होता है। फ़ारसी देखिए, अरबी देखिए, इंग्लिश देखिए। तो माँ एक ऐसा मुक़द्दस रिश्ता है, यूँ कहूँ माँ एक ऐसे मुक़द्दस साया है, माँ एक ऐसा मुक़द्दस दामन है कि बच्चे की सुकून ही सुकून उसको मिल जाता है। और मैंने अक्सर अर्ज़ किया है कि हमने 80-80 साल के वो बुज़ुर्ग भी देखे हैं, जब उनको कोई ठोकर लगती है तो माँ को याद करते हैं। ऐसा ये माँ एक अजीम रिश्ता है, लेकिन जितना ही किसी का ओहदा, जितना ही किसी का मकाम, जितना ही किसी का तकद्दुस अजीम हो, इतनी ही उसकी जिम्मेदारियां ज्यादा होती हैं। लिहाजा हमारा उन्वान है मिसाली माँ, माँओं के लिए खुसूसियत के साथ, और वो भी जवान माएँ जो समात फरमा रही हैं उनके लिए गुजारिश की जा रही है कि मिसाली माँ बनने के लिए अगर आपने अपने इस मकाम की हिफाजत करनी है तो अपनी जिम्मेदारी को भी अदा करना पड़ेगा। वैसे तो हमारा मौजू अक्सर नहजुल बलागा रहता है, और नहजुल बलागा में माँ के हवाले से जो गुफ्तगू हुई है वो कोई ज़्यादा तफसील से नहीं है। बस इतना मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि नहजुल बलागा में तफसील नहीं है, लेकिन नहजुल बलागा अगर आज नहजुल बलागा है, कलाम अमीरुल मोमिनीन के इस मजमूए को अगर इतनी अज़मत हासिल है तो मैं समझता हूँ कि ये भी एक माँ का कमाल है। और वो तफसीली वाक़या आप यकीनन सुन चुके होंगे कि शेख मुफीद के पास सैयद रजी और सैयद मुर्तदा की वालिदा ग्रामी अपने इन दो बच्चों को पढ़ाने के लिए लाती हैं, और रात को ख्वाब में शेख मुफीद देखते हैं कि जनाब ज़हरा हसनैन शरीफैन को ला रही हैं और कह रही हैं, शेख मेरे इन दो बच्चों को तालीम दो। वो घबरा गई, ये क्या मुझसे गुस्ताखी हुई, लेकिन सुबह ताबीर ये आई कि सैयद रजी और सैयद मुर्तदा की वालिदा ग्रामी अपने बच्चों के हाथ थामे हुए यहाँ ला रही हैं। और वो बुजुर्ग खातून ये फरमाती हैं कि मैंने बच्चों की परवरिश ऐसे की है। ये जुमला मिसाली माँ बनने के लिए एक पहलू। सैयद रजी और सैयद मुर्तज़ा की वालिदा ग्रामी फरमाती हैं, मैंने अपनी जिम्मेदारी यूं अदा की है कि मैंने कभी बगैर वुजू के अपने इन बच्चों को दूध नहीं पिलाया था। अब अगर ऐसी माँ होगी तो उसके बेटे सैयद मुर्तज़ा और सैयद रजी जैसे होंगे, और फिर उनके कारनामों में से एक कारनामा नहजुल बलागा की सूरत में सामने आएगा। लिहाजा मैं तो इसको कहता हूँ कि एक माँ के कमाल का दूसरा नाम है नहजुल बलागा। बहरहाल वो मिसाली माँ, जिसको मिसाली एक आयतुल्लाह इब्राहिम अमीनी मरहूम की किताब है मिसाली खातून, तो हम उस तरफ तफसील में नहीं जाते। मिसाली माँ तो वो है जिनके लिए अल्लामा इकबाल ने ये कहा है। 19 अशआर की ये नज़्म है अल्लामा इकबाल की, जो शुरू होती है, मरियम अज यक निस्बत ईसा अजीज, अज हर से निस्बत हजरत ज़हरा अजीज। इंशाल्लाह अगली वीडियो हमारी इस पे आएगी, मरियम अज यक निस्बत ईसा अजीज। हम 19 अशार की इस नज़्म को उर्दू तर्जमे के साथ पेश करेंगे। तो बहरहाल वहाँ उसमें एक शेर है अल्लामा इकबाल का, फरमाते हैं कि मादरारा उसवे कामिल बतूल, यानी माओं के लिए अगर कामिल नमूना और उसवा है तो उसका नाम है बतूल, हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। लिहाजा बीबी की विलादत के अयाम हैं, सबको मुबारकबाद पेश करते हुए माओं को बिलखुसूस अपनी बहनों बेटियों से ये गुजारिश करूँगा कि हम उस स्टेज पे हैं कि हम नाना भी हैं और दादा भी हैं, तो उस हवाले से उन बेटियों से ये गुजारिश करूँगा कि अपने लिए अगर नमूना बनाना है, माँ का बड़ा मकाम संभालना है, उसकी जिम्मेदारियां अदा करनी है, तो फिर जनाब ज़हरा मर्ज़िया को उसवा बनाएं। अब जनाब ज़हरा मर्ज़िया अगर उसवा बनेंगे तो फिर अल्लामा इकबाल ही के वो अशार हैं कि फिर तब दामन में शब्बीरी बिगिरी, ये भी अल्लामा इकबाल के अशार हैं कि अगर दामन में शब्बीर जैसे बेटे परवरिश करने हैं तो फिर ज़हरा मर्ज़िया जैसी माँ बनना पड़ेगा। तो ये है मिसाली माँ हकीकत में, और इसीलिए हम ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं कि जनाब ज़हरा के अयाम विलादत हैं, उनको मद्देनज़र रखिए। और मैं बारहा ये कह चुका हूँ और जहन में भी ये है,
پروردگار یہ سال 2024 اس انداز میں گزارے، اس کی ابتدا بھی ولادت جناب زہرا سے ہو رہی ہے اور اس کا اختتام بھی ولادت جناب زہرا سے ہو رہا ہے۔ ہمارے اسلامی پروگراموں میں اور مخصوصیاں جن کو ہم کہتے ہیں، اگر 3 جنوری 2024 اور 23 دسمبر 2024 یہ سال جو ہے وہ اس کا پہلا کوئی مخصوص پروگرام ہے تو وہ جناب زہرا مرضیہ کی ولادت ہے، اور اگر آخری پروگرام ہے تو بھی جناب زہرا کی ولادت 23 دسمبر 2024۔ اللہ کرے بی بی کی برکت سے ہی یہ سال ہمارا گزرتا رہے۔ اور جیسے بی بی کا ایک جملہ کہتا ہے جو علامہ اقبال کا ہی جملہ ہے، تفصیل میں نہیں جا سکتا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں عرض کروں گا، وہ یہ ہے کہ مزرعے تسلیم را حاصل بطول، اگر تسلیم خداوندی کے کھیتی کے نتیجے کو دیکھنا ہے تو اس کا نام زہرا مرضیہ ہے۔ یہ ایک شعر، ایک ویڈیو اور ایک درس چاہتا ہے۔ بہرحال ماؤں کے لیے 2-3 جملات اور اضافہ کرتا جاؤں۔ ماں، ایک ہے ماں کا پیار اور ایک ہے بچے کی پرورش کر کے اس کو دنیا کے اندر جرت اور ہمت کے ساتھ زندگی گزارنے کا ڈھنگ۔ اب جناب امین علیہ السلام فرماتے ہیں بہترین کام یہ ہے کہ آپ محبتوں میں بھی اور ہر چیز میں حد اعتدال کو رکھیے۔ پہلا پوائنٹ جو میں عرض کروں گا یہاں خلاصے کے طور پر اور اپنے تجربات کے حوالے سے، کہ مائیں اپنے پیار میں بچے کو اتنا لاڈلا نہ بنائیں کہ کل وہ زندگی میں گھبراہ کے قدم رکھے، نہیں، اس کو جرت سکھائیں، ہمت اور جرت کے ساتھ، تاکہ اس دنیا سے آگے بڑھ سکے اور قدم رکھ سکے۔ پہلا پوائنٹ یہ۔ دوسرا پوائنٹ جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ماں کو چاہیے کہ زندگی میں بچے کی اگر محبت اور اصولوں میں مقابلہ ہو جائے، ایک طرف اصول ہے زندگی کا، ایک طرف محبت ہے ماں کی، تو ماں حقیقت میں مثالی ماں وہ ہوگی جو بچے کو اصول سکھائے گی، محبت کو قربان کر دے گی۔ اب مثالیں دینے کا وقت نہیں ہے۔ تیسری چیز جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ماں کا ایک کام یہ ہے کہ وہ ماں محبت بھی کرے لیکن احترام بھی سکھائے۔ اپنا احترام بھی ماں خود سکھائے گی، اور باپ کا احترام بھی ماں سکھاتی ہے، خاندان کا احترام بھی ماں سکھاتی ہے، اور سوسائٹی کا احترام بھی ماں سکھائے گی۔ محبت کیجئے، لیکن جب محبت اور احترام کا آپس میں آمنا سامنا ہو جائے، تقابل ہو جائے، تو پھر بچے کو احترام سکھائیے۔ اور چوتھی چیز جو عرض کرنا چاہتا ہوں اور آخری چیز وہ یہ ہے کہ ماں کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ماں سے بھی بڑھ کے اس محبت کرنے والے کا بھی پتہ اپنے بچے کو دکھائے، اور وہ کون ہے؟ وہ ذات پروردگار۔ اب ماں کا کام ہے کہ اللہ کی محبت اپنے بچے کو سکھائے۔ اس کے لیے میں یہ گزارش کروں گا، مائیں خود قرآن کو اس نگاہ سے پڑھیں، ایک دفعہ پڑھ لیں قرآن کو اس نگاہ سے کہ قرآن مجید میں ماؤں کا کیا کردار ہے۔ مجھے بہت پسند ہے وہ ماں جو رب پہ بھروسہ کرتے ہوئے اپنے بچے کو دریائے نیل کے کنارے پہ گود میں لے کے بیٹھی ہے، اور رب اس کے ساتھ پھر وحی کی صورت میں باتیں کر رہا ہے۔ موسیٰ کی والدہ، اس کو دیکھیے، وہ محبت بھی نظر آتی ہے، حکم خداوندی بھی آتے ہے نظر۔ بہن کو کہہ رہی ہے کہ قرآن کے الفاظ ہیں، موسیٰ کی بہن کو موسیٰ کی ماں نے کہا چلتی جا، دیکھتی جا کہاں جاتا ہے میرا بیٹا، لیکن چونکہ حکم خداوندی تھا کہ میرے اوپر اعتماد کر، دریا میں ڈال دے، دریا میں ڈالا، یعنی حکم خداوندی کو انجام دیا، اور پھر ساتھ محبت کا بھی تقاضا تھا، خود بھی بےتاب تھی لیکن اللہ کے وعدے پہ یقین تھا۔ اور اگر مزید آپ چاہتے ہیں تو میرا ایک بڑا پسندیدہ موضوع ہے کربلا کی 9 مائیں۔ کربلا کی ماؤں کو دیکھیے، مثالی ماں کے بننے کے لیے زہرا مرضیہ کو دیکھیے، قرآنی ماؤں کو دیکھیے، بی بی کی پلی ہوئی اور درس سیکھی ہوئی خواتین جو کربلا میں مائیں تھیں، ان سے درس لیجئے۔ انشاءاللہ آپ اپنے فریضے کو ادائیگی میں مکمل طور پر ادا کر سکیں گے، اور پھر آپ کی اولاد بھی انشاءاللہ زندگی میں کامیاب اولادیں بنے گی۔ پروردگار محمد و آل محمد کا صدقہ ہمیں جناب زہرا مرضیہ کے صدقے میں زندگی میں غموں دکھوں سے محفوظ فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔